अस्सलाम वालेकुम। हज एंड उम्रा टीवी में आज आपके लिए पाकिस्तान ने उम्रा ज़ायरीन के लिए जो तस्दीक शुदा उम्रा ऑपरेटर्स की फहरिस्त जारी की है उसके बारे में बहुत ज्यादा मालूमात आपको दूंगी और साथ ही साथ उन लिस्टों को बताऊंगी और उन कंपनीज का नाम भी आपको बताऊंगी और क्या क्या हमारे वजारत मजहबी उमूर ने हमको इंस्ट्रक्शन दी है और जो जो बातें बताई हैं उनको बिल्कुल करेक्ट और तस्दीक शुदा आज की इस वीडियो में शामिल किया है। तो जरूर सुनिए और पूरी मुकम्मल वीडियो देखकर इसे आगे फैलाएं ताकि लोग फ्रॉड से बचें। यानी कि आप उम्रे पर जाना चाहते हैं तो उन तस्दीक शुदा कंपनीज में जाएं जो कि पाकिस्तान गवर्नमेंट ने पाकिस्तान की वजारती मजहबी उमूर ने सरकारी तौर पर मंजूर शुदा उम्रा ट्रैवल एजेंट्स की फहरिस्त जारी कर दी है, जिसका मकसद उम्रा की अदायगी के लिए जाने वाले शहरियों को धोखा दही से बचाना है। वजारती मजहबी उमूर की फहरिस्त के मुताबिक 2025-2024 के लिए मुल्क भर से 37 उम्रा ट्रैवल एजेंट्स की तस्दीक कर दी गई है। यानी कि 2024 के एंड में और 2025 में जो लोग उम्रा करना चाहते हैं उनके लिए उम्रा ट्रैवल एजेंट्स की तस्दीक की गई है। सिर्फ अभी तक 37 कंपनीज हैं जिनकी तस्दीक की गई है। मजीद आगे जिस जिस तरह से होगी वो भी मैं आपको अपनी वीडियोस में बताती रहूंगी। लिहाजा अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए ताकि आप किसी भी किस्म के फ्रॉड से बचें। इस हवाले से वजारत मजहबी उमूर के तर्जुमान उमर भट्ट ने बताया कि जारी करदा फहरिस्त में सिर्फ ऐसे उम्रा ट्रैवल एजेंट्स को शामिल किया गया है जिनके दस्तावेजात और गैर मुल्की कंपनी के साथ काम करने के मुआहदे की तस्दीक हुई है। मुल्क में काम करने वाले तस्दीक शुदा उम्रा एजेंट्स की फहरिस्त के मुताबिक इस वक्त सबसे ज्यादा यानी 15 तस्दीक शुदा उम्रा ट्रैवल एजेंट्स कराची में काम कर रहे हैं। इन 15 उम्रा एजेंट्स को बाज़ाब्ता तौर पर तस्दीक करने के बाद लाइसेंस जारी किया गया है। ये एजेंट्स कराची के मुख्तलिफ इलाकों में काम कर रहे हैं। आपको जो इस वक्त लिस्ट नजर आ रही है उसमें पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में मौजूद ऐसे उम्रा ट्रैवल एजेंट्स की लिस्ट है जो कि रजिस्टर हैं हमारे मजहबी उमूर की तरफ से। कराची सिविल लाइंस में 2 जबकि अकबर रोड और 2 तलवार क्लिफ्टन के मुकाम पर एक उम्रा एजेंट मौजूद है। इसके अलावा सदर कराची में 3, खयाबान रूमी ब्लॉक 5 क्लिफ्टन में 1 और कोरंगी में भी 1 तस्दीक शुदा उम्रा एजेंट काम कर रहा है। वजारत मजहबी उमूर की फहरिस्त में बताया गया है कि कराची बहरिया टाउन, आगाज सुपर मार्केट और क्लब रोड पर भी तस्दीक शुदा उम्रा एजेंट के दफातर मौजूद हैं। मजीद बरा कराची नॉर्थ नाजमाबाद में भी वजारत मजहबी उमूर से तस्दीक शुदा ट्रैवल एजेंट काम कर रहा है। इस्लामाबाद में तस्दीक शुदा 7 उम्रा ट्रैवल एजेंट्स कायम हैं। कराची के बाद वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में वजारत मजहबी उमूर के तस्दीक शुदा उम्रा एजेंट की तादाद दूसरे नंबर पर आती है। इस वक्त इस्लामाबाद में 7 उम्रा एजेंट्स काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद ब्लू एरिया में 5 तस्दीक शुदा ट्रैवल एजेंट्स मौजूद हैं। इसके अलावा PWD फजल हक रोड पर भी एक ट्रैवल एजेंट उम्रा अदायगी के हवाले से खिदमात फराहम कर रहा है। लाहौर में 6 तस्दीक शुदा ट्रैवल एजेंट्स मौजूद हैं। वजारत मजहबी उमूर के मुताबिक जारी की गई फहरिस्त के मुताबिक लाहौर शहर में 6 ऐसे उम्रा ट्रैवल एजेंट मौजूद हैं जो कि वजारत मजहबी उमूर से तस्दीक शुदा हैं। रावलपिंडी में 3, बहावलपुर, साहिवाल, लोअरदीर और हारूनाबाद बहावल नगर में एक तस्दीक शुदा ट्रैवल एजेंट काम कर रहा है। वजारत मजहबी उमूर की जानिब से जारी की गई फहरिस्त में इन तस्दीक शुदा उम्रा ट्रैवल एजेंट्स के राब्ते नंबर्स, ईमेल एड्रेस और लाइसेंस नंबर भी जारी किए गए हैं। बगौर इस लिस्ट को जूम करके जरूर देखें और अपने शहर का ट्रैवल एजेंट्स देखें, ढूंढें और उस पर जाकर सही तरह से अपने उम्रे की बुकिंग करवाएं। 37 उम्रा ऑपरेटर्स की तस्दीक कैसे की गई है ये बात भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी जो कि उमर भट्ट साहब ने बताई है। उम्रा ऑपरेटर की तस्दीक के तरीकेकार पर तर्जुमान वजारत मजहबी उमूर उमर भट्ट साहब ने फरमाया कि वजारत मजहबी उमूर को उम्रा ऑपरेटर्स की जानिब से दरखास्तें मौसूल हुई थी जिनमें से अब तक दस्तावेजात और गैर मुल्की कंपनी के साथ मुआहदे की तस्दीक करने के बाद
37 عمرہ آپریٹرز کو لائسنس جاری کیے گئے ہیں۔ عمرہ آپریٹرز کی فراہم کردہ معلومات کی تسلی سے تصدیق کا عمل مکمل کیا جاتا ہے۔ مذکورہ 37 عمرہ آپریٹرز کو دستاویزات اور متعلقہ غیر ملکی سعودی کمپنیوں کے ساتھ معاہدے کی تصدیق کے بعد لائسنس جاری کیے گئے ہیں۔ عمرہ آپریٹرز کی جانب سے کسی بھی جعلی دستاویز کی فراہمی کی صورت میں لائسنس منسوخ کر دیا جاتا ہے۔ وزارت مذہبی امور کے ترجمان عمر بٹ کا کہنا تھا کہ عمرہ ادائیگی پر کام کرنے والی سعودی عرب کی کمپنیوں کے ساتھ پاکستان سے مختلف ایجنٹس کام کرتے ہیں، یعنی اگر کسی شہری نے عمرے کی ادائیگی کے لیے جانا ہے تو اس کا معاملہ متعدد ایجنٹ سے ہوتا ہوا غیر ملکی کمپنی تک پہنچتا ہے۔ اس عمل میں دھوکہ دہی کا عنصر شامل ہو جاتا ہے۔ غیر ضروری ایجنٹ سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے وزارت مذہبی امور نے صرف تصدیق شدہ عمرہ آپریٹرز ہی کی فہرست جاری کی ہے جو براہ راست غیر ملکی کمپنی سے رابطہ کریں گے۔ یوں عام شہری اور اصل کمپنی کے درمیان ہائر غیر ضروری ایجنٹس کا کردار ختم ہو جائے گا۔ انہوں نے واضح کیا ہے کہ اس وقت وزارت مذہبی امور صرف حج آپریشن کو ریگولیٹ کرتی ہے، جبکہ عمرہ آپریٹ کرنے کے حوالے سے چاروں صوبوں کو اختیارات دیے گئے ہیں۔ وزارت مذہبی امور کی جانب سے تصدیق شدہ عمرہ آپریٹرز کی فہرست احتیاطی تدابیر کے طور پر جاری کی گئی ہے۔ عمر بٹ صاحب نے یہ بھی بتایا کہ حال ہی میں پارلیمان سے حج و عمرہ ریگولیشن ایکٹ منظور کیا گیا ہے، جس کے تحت قواعد و ضوابط بنا کر عمرہ ادائیگی کی ذمہ داری بھی وزارت مذہبی امور کے سپرد کر دی جائے گی۔ ماشاءاللہ بڑا اچھا اقدام ہے، یعنی کہ اب اس کا مطلب آپ کو سمجھ میں آیا کہ اب حج کی طرح گورنمنٹ کی طرف سے عمرے کے لیے بھی لوگ جا سکیں گے، اور یہ بہت خوشائن اقدام ہے۔ اس اقدام کے تحت وزارت مذہبی امور حج آپریشن کے ساتھ ساتھ عمرہ سے متعلقہ امور بھی سر انجام دے گی۔ یہ دیکھیں کتنا زبردست کام کرے گی اب، اور عمرہ ادائیگی کے عمل کو مزید سہل بنانے کے لیے اقدامات کیے جائیں گے۔ ویری گڈ نیوز، یہ نیوز بہت گڈ ہے اور بہت زبردست ہے ہر اس انسان کے لیے جو کہ پاکستان سے عمرہ کے لیے جانا چاہتا ہے، چاہے وہ آنے والے کسی بھی وقت جانا چاہتا ہو۔ ابھی تک گورنمنٹ کی طرف سے عمرہ جانے کی کوئی بھی ابھی تک کنفرم نہیں ہے، یہ صرف بات کی گئی ہے اور اس کی اجازت مل چکی ہے، لیکن اس کے لیے کمیٹی بنائی جائے گی اور اس کے اقدامات کیے جائیں گے۔ ہو سکتا ہے کچھ مہینوں کے بعد یہ کام پورا ہو جائے اور گورنمنٹ کی طرف سے حج کے ساتھ ساتھ عمرے کے لیے بھی لوگ جانا شروع ہو جائیں۔ یہ بہت بہت گڈ نیوز ہے۔ آپ لوگوں کو یہ نیوز کیسی لگی مجھے ضرور آپ کمنٹ کر کے بتائیے گا کہ آپ کو یہ سب باتیں کیسی لگی اور کیا آپ نے اپنی پسند کی کمپنی چوز کر لی ہے۔ یہ گورنمنٹ کی طرف سے آئی گئی لسٹ ہے اور اس میں مزید اضافہ بھی ہو سکتا ہے آنے والے دنوں میں مزید آپ لوگوں کو ان کمپنیز کے نام بتاؤں جو کہ 37 کمپنیز کے علاوہ ہوں۔ تو میری ویڈیو کو دیکھتے رہیں اور کمنٹ ضرور کیجیے گا، اور ویڈیو پسند آئے تو لائک شیئر ضرور کیجیے گا۔ مجھے اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ نبیلہ مناف آپ کی دعاؤں کی منتظر۔ بہت بہت شکریہ ویڈیو دیکھنے کا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ نگہبان۔